सब देखने और सुनने वालों को जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, मैं एक वीलॉग सुन रहा था। पाकिस्तान के बहुत ही मारूफ वीलॉगर हैं, बैरून मुल्क मकीम हैं, आर्मी के रिटायर्ड ऑफिसर हैं, हैदर मेहदी। तो उन्होंने अपने वीलॉग में कहा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो है गुड गवर्नेंस का ना होना है, और उसकी वजूहात जो उन्होंने बयान की उनमें आर्मी की इंटरफेरेंस का जिक्र था, इलेक्शन कमीशन की नाअहली का जिक्र था, सियासतदानों की नाअहली का जिक्र था, इस तरह कुछ और इश्यूज थे। लेकिन मेरे ख्याल में इन सारे मसाइल की जो जड़ है वो और है। वो ना तो सिर्फ फौज है, ना तो सिर्फ पार्लियामेंट है, ना तो सिर्फ इलेक्शन कमीशन है, ना तो सिर्फ ब्यूरोक्रेसी है, ना तो सिर्फ हमारा मौजूदा निज़ाम है। लेकिन असल मसाइल की जड़ है, जो मैं आज से नहीं कह रहा बल्कि 2009 में मैंने पाकिस्तान में एक पैनल इंटरव्यू में एक अखबार पाकिस्तान के साथ कहा था। देखें, आपके लोग जो हैं, जो आपके शहरी हैं, अगर उनके अंदर कैरेक्टर नहीं होगा, किरदार नहीं होगा, और अगर वो लोग पीएचडी भी कर लेंगे, बार एट लॉ भी कर लेंगे, चीफ जस्टिस बन जाएंगे, सदर पाकिस्तान बन जाएंगे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाएंगे, लेकिन वो तो इसी माशरे से उठते हैं ना। उनकी तरबियत इसी माशरे में होती है, इसी माहौल में होती है, इसी निज़ाम के तहत होती है। तो फिर आप उनसे क्या तवक्कुआत रखते हैं कि वो बड़े ओहदों पर पहुंचने की वजह से या बड़ी बड़ी डिग्रियां ले लेने की वजह से उनकी जबिलत बदल जाएगी, उनकी असलियत बदल जाएगी, उनकी फितरत बदल जाएगी? नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं है। इसलिए मैं समझता हूं कि पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि हमारी कौम के अंदर किरदार साजी का फुकदान है। जब बच्चे घर में परवरिश पाते हैं तो उनके सामने उनके माँ बाप, उनके अजीज़ झूठ बोलते हैं, बाहर निकलते हैं स्कूल में तो झूठ बोलते हैं, स्कूल से बाहर निकलते हैं तो फिर भी झूठ बोला जाता है। उनकी तरबियत वही होती है, एक दूसरे से धोखा करते हैं और बाय हुक और बाय क्रुक एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, दूसरों के हकूक़ का एहतराम नहीं करते, और पैसे की लालच या ओहदे की लालच में इस कदर आगे हो जाते हैं कि उनके लिए अखलाकियात, मोरालिटीज़ कोई हैसियत नहीं रखती। जब आप इस तरह की कौम तैयार करेंगे, जब आपके स्कूलों में नकल करके बच्चे पास होंगे और नकल करवाने में आपके टीचर्स भी शामिल होंगे, पूरा साल नहीं पढ़ेंगे, रटा लगा के या पेपर आउट हो जाएंगे और वो इम्तहानात पास कर लेंगे, फिर सिफारिशों से लोग भर्ती होंगे, तो फिर क्या आप एक्सपेक्ट करते हैं कि आपके यहाँ कायदे आज़म पैदा होंगे, आपके यहाँ अतातुर्क पैदा होंगे, तैयब बर्दगान पैदा होंगे? नहीं, फिर आपके यहाँ यही कचरा पैदा होगा जो कचरा आपके पास मौजूद है। और मैं समझता हूँ कि जो लोग अभी भी पैदा हो चुके हैं, जिनकी उम्रें 10 साल से ऊपर हैं, इवन 5 साल से ऊपर हैं, वो जब 20 साल के बाद एक कौम बनेंगे तो फिर आज की जो हालत है इससे भी बुरी होगी। अगर आपने इस मुल्क को बचाना है और एक कौम बनाना है इन लोगों को और दुनिया में बाइज्जत जिंदा रहना है, तो आपको बड़े ड्रास्टिक स्टेप्स लेने होंगे, रिफॉर्म्स करनी होगी। और मैं जो रिफॉर्म्स आज सजेस्ट करने जा रहा हूं वो कोई ऐसी नहीं है कि आप एकदम उसके आपको नताइज मिलेंगे। इसको आपने दो हिस्सों में करना होगा, एक लॉन्ग टर्म और एक शॉर्ट टर्म। लॉन्ग टर्म प्लानिंग ये है कि आज से आप जो भी हुकूमत में है, जो कर सकता है, जिसके पास अहलियत है या विजन है या वो समझता है कि ये होना चाहिए, उनको ये करना चाहिए
کہ جو بھی بچہ پیدا ہوگا اس کی تربیت کے لیے ایک اسپیشل کورسز نیا سلیبس بنایا جائے آنے والی جنریشن کے لیے۔ آپ کا موجودہ سلیبس ناکارہ ہے، وہ پروڈکٹیو نہیں ہے۔ آپ کے ٹیچرز کو ٹریننگ دی جائے اور موریلٹیز کی ابتدا جو ہے گھر سے کی جائے، بلکہ اس سے بھی پہلے یہ ہے کہ آپ ایک ایسا سسٹم لے کر آئیں کہ جن بچے بچیوں کی شادی ہو، شادی سے پہلے ان کو باقاعدہ کوئی کورسز کرائے جائیں، کم از کم 3 مہینے کا سلیبس ہو اور وہ پاس کرنے لازمی ہوں، اور پھر سرٹیفکیٹ ملے، پھر اس کے بعد ان کا نکاح ہو۔ اور ان کورسز میں یہ بتایا جائے کہ بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے، فیملی ریلیشنز کو کیسے رکھنا ہے، چونکہ جب شادیاں ہوتی ہیں تو کئی گھر اجڑ جاتے ہیں، وہ گھر اس معاشرے کا اہم ستون ہوتے ہیں۔ ان گھروں کو کیسے بنانا، سنوارنا اور آنے والی نسل کو کیسے اس کی کیریکٹر بلڈنگ کرنی ہے، وہاں سے آپ شروع کریں۔ تو پھر وہ بچے جو نکلیں گے اسکولوں سے اور آگے آئیں گے 20 سال کے بعد، پھر آپ اس کے رزلٹ آپ دیکھیں گے کہ ایک نئی قوم ہوگی جس کے اندر سچائی بھی ہوگی، جس کے اندر اصول پسندی بھی ہوگی، جس کے اندر ادب و احترام بھی ہوگا، اور جس کے اندر سینس آف رسپانسبلٹی ہوگا۔ اور اس میں والدین کا اور ٹیچرز کا کلیدی کردار ہوگا، اور سلیبس کا بڑا اہم کردار ہوگا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ کام آپ نہیں کر پائے تو آپ کا الیکشن کمیشن کیسے ٹھیک ہوگا؟ وہ تو انہی لوگوں میں سے آئے گا، کچرے سے کچرا ہی نکلے گا، اور کچرے سے جو زیادہ کچرا، آپ کو پتہ ہے کچرے کے ڈھیر میں کوئی بڑا وہ پڑا ہو تو وہ زیادہ نمودار ہوتا ہے۔ تو جو بندہ زیادہ چالاک ہو، زیادہ مینوپلیٹر ہو، زیادہ جھوٹ بولتا ہو، زیادہ رشوت لیتا یا دیتا ہو، منورنگ کرتا ہو، تو وہی بندہ آگے آئے گا، وہی آپ کا جو ہے وہ سارے اداروں کا سربراہان وہی ہوں گے۔ تو پھر آپ کے ادارے کیسے ٹھیک ہوں گے؟ اگر ٹھیک کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ اپنی قوم کو ٹھیک کریں۔ من حیث القوم، جب ساری قوم تہیہ کر لے گی کہ ہم نے با کردار قوم بننا ہے، ہمارے پریارٹی پیسہ، دولت، شہرت نہیں، ہماری پریارٹی رزق حلال ہے اور محنت ہے، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ پھر آپ کی قوم جو ہے وہ غیور بھی ہوگی، بہادر بھی ہوگی، موریلٹیز ہوں گی، اصول ہوں گے، دنیا بھی اس کی عزت کرے گی اور خود بھی وہ آگے بڑھے گی۔ لیکن اگر آپ یہ نہ کر سکیں تو اوپر سے کوئی نہیں ہوگا ٹھیک، پھر کچرے سے کچرا ہی نکلتا رہے گا، اور آپ ہمیشہ ماتم ہی کرتے رہیں گے، دنیا آپ پر ہنستی رہے گی اور آپ اپنے اوپر ماتم کرتے رہیں گے، آؤ بقا کرتے رہیں گے، اور پھر آپ کا بس آپ ہر آدمی یہی کہے گا بس جو اللہ بہتر کرے۔ وہ ایک خاتون تھی جرنلسٹ انگلینڈ کی، وہ پاکستان گئی تو اس کے بعد انہوں نے آ کے کتاب لکھی، اور اس کا نام تھا کتاب کا اے نیشن ویٹنگ فار اللہ، اللہ کے انتظار میں ایک قوم ایسی بھی ہے جو ہر کام اللہ کے اوپر چھوڑ دیتی ہے۔ تو لوگوں، اپنا کام خود کرو، اپنے گھروں سے، اپنے اسکولوں سے، اپنے کالجز سے، اپنے اداروں سے خود احتسابی کا عمل شروع کرو، اور اپنی کیریکٹر بلڈنگ اپنے آپ سے شروع کرو، اور پھر آپ کو یہ سیاستدان ملیں گے صبح کچھ اور کہتے ہیں، شام کو کچھ اور کہتے ہیں۔ یہ موریلٹیز نہیں ہیں، یہ دیوالیہ پن ہے ہماری سوسائٹی کا، اور اس کو اگر بدلنا ہے تو روٹ کازز کو ایڈریس کرنا ہوگا۔ روٹ کاز سب سے بڑا یہ ہے۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی۔ خدا حافظ۔